SBS बाइबल टीवी के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि नए से नए आने वाले टॉक शो, पैगामात और प्रोग्राम्स आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। SBS टीवी और SBS एकेडमी की तरफ से SBS टीवी की तमाम लोगों को जो इसके लिए मेहनत कर रहे हैं, जो काम कर रहे हैं, जो भाग दौड़ कर रहे हैं ताकि दुनिया के कोने कोने तक मसीह का कलाम पहुंचे, उनको और उनकी तरफ से SBS की तरफ से और SBS एकेडमी की तरफ से सब देखने वालों को, सुनने वालों को बहुत बहुत सलाम पहुंचे। आज खुदावंद का कलाम यीशु मसीह के जिंदा होने के दिन के ताल्लुक से है और उसके लिए हम रहनुमाई लेंगे खुदावंद के पाक कलाम में से मुकद्दस लूका की अंजील उसके 24वें बाब से। यहां यूं लिखा हुआ है, सब्बत के दिन तो उन्होंने हुक्म के मुताबिक आराम किया, लेकिन हफ्ते के पहले दिन वो सुबह सवेरे ही उन खुशबूदार चीजों को जो तैयार की थीं लेकर कब्र पर आईं और पत्थर को कब्र पर से लुढ़का पाया हुआ पाया, मगर अंदर जाकर खुदावंद यीशु की लाश ना पाई। और ऐसा हुआ कि जब वो इस बात से हैरान थीं तो देखो दो शख्स बुर्राक पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए। जब वो डर गईं और अपने सर जमीन पर झुकाए तो उन्होंने उनसे कहा कि जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो? वो यहां नहीं बल्कि जी उठा है। याद करो कि जब वो गलील में था तो उसने तुमसे कहा था, जरूर है कि इब्ने आदम गुनाहगारों के हाथ में हवाला किया जाए और मसलूब हो और तीसरे दिन जी उठे। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। मेरे अजीजों, आज का कलाम हमारे इस त्यौहार के ताल्लुक से है जिसमें यीशु मसीह का इस जहान में आना, मसलूब होना, लोगों को मुआफ करना, फिर दोस्त का दरवाजा खोलना, कब्र में जाके फिर जिंदा होना। ये आज का त्यौहार जो है उसके ताल्लुक से ये कलाम है कि यीशु मसीह जी उठा। हम एक दूसरे को मुबारक देते हैं, लोगों को कहते हैं कि मुबारक हो यीशु जी उठा। हम अच्छे अच्छे पकवान पकाते हैं और एक दूसरे के घर में भेजते हैं और कहते हैं कि मुबारक हो यीशु जी उठा। हम टेलीविजन पे, मुख्तलिफ रसायल में और दुनिया के दूसरे ममालिक में, मुख्तलिफ अखबारात में और मुख्तलिफ सोर्सेस से लोगों तक ये पैगाम पहुंचाते हैं कि यीशु जी उठा है। ये हमारे लिए बड़े फख्र की बात, हमारे लिए बड़ी खुशी की बात कि यीशु मसीह कब्र ही में नहीं रह गए, वरना हमारे पास कोई उम्मीद ना होती, कोई आस ना होती। हम दुनिया में बेयारो मददगार होते और यीशु मसीह का दुनिया में आने का सिलसिला वहीं खत्म हो जाता। यीशु मसीह जब कब्र में उतर गए तो बहुत से लोगों का ये ख्याल था कि अब ये जमात खत्म हो गई, अब ये गिरोह इसका खात्मा हो गया, अब ये इख्तिताम पजीर हो गई, क्योंकि इनका हेड, इनका सरबराह
اس جہان فانی سے چلا گیا۔ لیکن یسوع مسیح نے جب قبر پر اور موت پر فتح پائی اور موت فتح کا لقمہ ہوئی تو لوگ حیران ہوئے، حیرت زدہ ہو گئے۔ بہت سے لوگ مانتے نہیں تھے، تسلیم نہیں کرتے تھے، کیونکہ ایسا کبھی ہوا نہ تھا۔ یہ ایسی بات تھی جس کے لیے لوگ کبھی یقین نہیں کر سکتے تھے۔ لیکن بعد ازاں جب یسوع مسیح نے مختلف لوگوں پر اپنے آپ کو ظاہر کیا تو سب سے پہلے اس کے شاگرد، اس کے پیروکار اور پھر بہت سے اور لوگ یہ ماننے پہ مجبور ہو گئے کہ وہ جی اٹھا ہے۔ میرے عزیزو، یہ عید، یہ تہوار اور یہ خوشی اپنی جگہ، یسوع مسیح نے کہا تھا، یسوع مسیح کو جی اٹھنا تھا، یسوع مسیح اپنے کہے کے مطابق جی اٹھے۔ یہ اگرچہ بڑی خوشی کی بات، لیکن اس بات سے ہمیں خوشی ہے۔ لیکن میرے عزیزو، یسوع مسیح کو کس چیز سے خوشی ہے؟ یسوع مسیح جی اٹھے، بڑی خوشی کی بات، لیکن یسوع مسیح جو چاہتے ہیں، ان کی جو خواہش ہے، ان کی جو آرزو ہے، ان کی جو تمنا ہے، وہ کیا ہے کہ جس طرح میں جی اٹھا ہوں اسی طرح میرے پیروکار، میرے ماننے والے سب لوگ بھی جی اٹھیں۔ یسوع مسیح چاہتے ہیں کہ ان کو خوشی کب ہوگی؟ کہ جب وہ لوگ سارے جی اٹھیں، اس کے ماننے والے ہیں، لیکن دراصل گناہ کی غلامی اور گناہ کی قبر میں پڑے ہوئے ہیں آج بھی، جو نشے بازی کی قبر میں پڑے ہوئے ہیں، جو آج بھی ایسی برائیوں کی قبروں میں پڑے ہوئے ہیں اور وہ مردہ ہیں، جو نظر تو زندہ آتے ہیں لیکن ہیں مردہ۔ جب ہم خدا کے کلام میں سے دیکھتے ہیں تو ہمیں سمجھ آتی ہے، مکاشفہ کی کتاب کے 3 باب میں جہاں لکھا گیا ہے، اور سردیس کی کلیسیا کے فرشتے کو یہ لکھ کہ جس کے پاس خدا کی 7 روحیں ہیں اور 7 ستارے ہیں، وہ یہ فرماتا ہے کہ میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں کہ تو زندہ کہلاتا ہے اور ہے مردہ۔ تو زندہ کہلاتا ہے لیکن ہے مردہ، جاگتا رہے اور ان چیزوں کو جو باقی ہیں اور جو مٹنے کو تھی مضبوط کر، کیونکہ میں نے تیرے کسی کام کو اپنے خدا کے نزدیک نہیں پایا۔ بس یاد کر کے تو نے کس طرح تعلیم پائی اور سنی تھی، اور اس پر قائم رہ اور توبہ کر، اور اگر تو جاگتا نہ رہے گا تو میں چور کی طرح آ جاؤں گا اور تجھے ہرگز معلوم نہ ہوگا کہ کس وقت تجھ پر آ پڑوں گا۔ میرے عزیزو، کلام یا عید یا تہوار یسوع مسیح کے زندہ ہونے کے لیے نہیں، بلکہ ہر فرد بشر کے لیے، ہر شخص کے لیے، ہر ذی روح کے لیے، ہر متنفس کے لیے اس دن، اس کا یوم، یا آپ سمجھے ریزوریکشن ڈے اس دن ہے جس دن وہ زندہ ہوگا، جس دن وہ جی اٹھے گا، جس دن کہا جائے گا کہ آج میں ان قبروں سے نکل آیا، آج میں ان قبروں سے نکل آئی ہوں، آج میں نے وہ برائیاں کام سارے ترک کر دیے، جس طرح یہاں لکھا ہے توبہ کر لی، تبدیل ہو گیا، میں بدل گئی ہوں۔ آج میرا ریزوریکشن ڈے ہے، میرا یسوع جی اٹھا، اس کی قبر خالی ہے، تو جن گناہوں کی قبر میں تھی
اس سے میں بھی نکل آئی. میں نے حرام کاری ترک کر دی, زنا کاری ترک کر دی, جھوٹ فریب چھوڑ دیا, دھوکہ دہی چھوڑ دی, بت پرستی چھوڑ دی. ایسے سارے کام ترک کر دیے جس کی وجہ سے میری زندگی مردہ ہے, جس کی وجہ سے میں کبھی اس بات پہ اتنا خوش نہیں ہو سکتا کہ میں کہہ سکوں کہ یسوع جی اٹھا تو میں بھی جی اٹھا. وہ میرے گناہوں کے لیے ہی تو مرا تھا, تو پھر میرے زندگی میں گناہ کیوں زندہ ہے؟ یسوع ہمارے گناہوں کو صلیب چڑھانے کے لیے, گناہوں کو موت دینے کے لیے, ان کو مات دینے کے لیے ہی صلیب چڑھے تھے, تاکہ گناہ اپنی موت مر جائے اور انسان زندہ ہو جائے. لیکن گناہ آج بھی ہماری زندگیوں میں کیوں زندہ ہے؟ اور جب تک گناہ زندہ رہے گا انسان مردہ رہے گا. جب تک اس کے کام, برے کام زندہ ہیں, انسان زندہ لاش رہے گا. یہ یہاں پہ خدا کے کلام میں کلیئر لکھا ہوا ہے کہ میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں, تجھے نہیں. میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں کہ تو زندہ کہلاتا ہے اور ہے مردہ. تو زندہ کہلاتا ہے لیکن ہے مردہ. مردہ کیوں ہے؟ کیونکہ تیرے کام سارے کے سارے مردہ ہیں. یہ کام سارے وہ ہیں جو روحانی طور پر مردہ لوگ کرتے ہیں, جن کی روح زندہ نہیں ہوتی, جن میں روح بیدار نہیں ہوتی. یہ سارے کام وہ کرتے ہیں. اور اگر تو چاہتا ہے کہ یسوع مسیح کے ساتھ, تو اب یسوع کے جی اٹھنے کی عید بھی منائے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے جی اٹھنے, اپنے زندہ ہونے کی عید بھی منائے. تو ضروری ہے کہ ان برے کاموں سے, ان مردہ کاموں کو نیست کر, ان مردہ کاموں سے نکل باہر, تاکہ یہ کہہ سکے کہ آج میں زندہ ہوں, آج میں آزاد ہوں, آج میری زندگی میں آزادی آئی ہے, آج میرے لیے خوشی کا دن ہے, آج میرے لیے اطمینان اور تسلی کا دن ہے. آج میرے, جس طرح یسوع کے جی اٹھنے اور زندہ ہونے کی وجہ سے ساری دنیا میں خوشیاں منائی جاتی ہیں, جس دن کوئی شخص توبہ کرتا ہے, یعنی زندہ ہوتا ہے, یعنی قبر سے نکل آتا ہے, آسمان پر لاکھوں فرشتے خوشی مناتے ہیں. یسوع مسیح کے یہاں پہ جی اٹھنے کے سبب, زندہ ہونے کے سبب, زندہ تو وہ تھا, ساری دنیا خوشیاں مناتی ہے. اور جس دن اس کا کوئی پیروکار, اس کا کوئی ماننے والا, اس کی پیروی کرنے والا جب کبھی توبہ کر کے جی اٹھتا ہے, تو آسمان, کلام میں لکھا ہے, آسمان پر لاکھوں فرشتے خوشیاں مناتے ہیں. لاکھوں فرشتے. آپ تصور کریں اور اس ڈیٹ کو نوٹ کریں اور آج ہی سے فیصلہ کریں, آج ہی سے ٹھان تھان لیں, آج اپنی ڈیسیژن بک میں لکھ لیں. آج آپ کا ڈٹرمینیشن یہ ہونا چاہیے, آج آپ کا عزم صمیم یہ ہونا چاہیے کہ میرا یسوع جی اٹھا. آج میں بھی وہ دن لکھ لوں گا, آج میں بھی وہ دن مقرر کروں گی. میں اس دن کو یاد رکھوں گا, اس دن کو میں فریم کر کے رکھوں گا. میرے لیے وہ بڑا معتبر دن ہوگا, کیونکہ اس دن میری اور خدا کی ملاقات ہو گئی. اور پھر آپ یہ کر سکتے ہیں, ایک پیپر لے کے اس کے اوپر ایک سائڈ پہ لکھیں, بیفور کرائسٹ, آفٹر کرائسٹ. جیسے یسوع مسیح کے آنے سے تاریخ بدل گئی, کیلنڈر بدل گیا. اس جو یسوع مسیح سے پہلے کا ہے وہ BC ہے, اور یسوع مسیح کے آنے کے بعد کا
एनो डोमनी, एडी है। आप भी अपनी जिंदगी में लिख सकते हैं कि यीशु मसीह के साथ मेरी रफाकत से पहले का दौर और यीशु मसीह के साथ होने के बाद का दौर, बिफोर और आफ्टर, बिल्कुल क्लियर कट वाज़ेह फर्क। जिस दिन मैंने ये मेरी मुर्दा जिंदगी के दिन और मेरे जी उठने के दिन, मुर्दा जिंदगी के काम और जिंदगी पाने के बाद के काम, बिल्कुल वाज़ेह। और उस दिन को साल में जरूर सेलिब्रेट करें। उस दिन अपने घर में खाना बनवाएं, उस दिन खुशी करें, लोगों के घरों में खाना भेजें और तोहफे दें। अपने लिए वो ईद का दिन करार दें, क्योंकि यकीनन वो हमारे लिए ईद का दिन, वो हमारे लिए एक अपना त्यौहार है, मेरी जात के लिए एक त्यौहार है। जिस दिन मैं जी उठा, जिस दिन मैंने ये ठान लिया और जिस दिन मेरी जिंदगी तौबा करके तब्दील हो गई, जिस दिन मैंने यू टर्न ले लिया। जब मैं शराब खाने की तरफ जा रहा था, मैंने यू टर्न लिया और चर्च की जानब चल पड़ा। जब मैं किसी के पास, किसी के घर ऐब जोई और गीबत यानी चुगलियां करने के लिए, किसी की बुराइयां करने के लिए जा रही थी, और मैंने अपना इरादा चेंज करके मैं किसी को खुदा का कलाम सुनाने के लिए चल पड़ी। जिस दिन मैं किसी को अपनी झूठी स्टोरी बताने जा रही थी, झूठी स्टोरी बताने जा रहा था, मैंने उसी दिन ठान लिया और मैंने यू टर्न लेके मैं किसी के घर दुआ के लिए चली। वो दिन मोतबर तरीन दिन, यीशु मसीह जी उठे, जी उठना था, ये कलाम में लिखा हुआ है। लेकिन मैं और आप किस दिन जी उठेंगे? मोतबर दिन हमारे लिए ज्यादा वो है जिस दिन हम जी उठेंगे। यीशु मसीह इसी काम के लिए आए। यीशु मसीह जिस जिस काम के लिए आए वो सब की तकमील करके चले गए। वो हमारे लिए फिरदौस का दरवाजा खोलकर चले गए। वो दोबारा हमें खुदा की बादशाही में दाखिले के लिए हमारे लिए दरवाजे खोलकर चले गए। ये उनका काम था। हमारा काम क्या है? आपका मेरा यीशु चाहता है कि जहां वो है हम भी रहें। वो चले गए जिंदा होने के बाद कि मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं। और इसका मतलब क्या है कि वो वहां जगह तैयार करें और उसके साथ रहने के लिए हम अपने आप को तैयार करें। यहां लिखा है कि तौबा कर, और तौबा के लिए आज ही तौबा कर, फिलफौर तौबा कर। डिले का टाइम नहीं है, क्योंकि मैं ऐसे आ जाऊंगा, मेरा दिन ऐसे आएगा जैसे चोर आता है, और चोर बता के नहीं आते। जिस तरह चोर का दिन आ जाता है, इसी तरह यीशु मसीह ने कहा कि जागता रह, होशियार रह, बेदार रह और तैयारी कर। देख मैं जल्द आने वाला हूं और हर एक के काम के मुआफिक अजर मेरे पास है। तैयारी का टाइम। लेकिन तैयारी किस बात की? कि मैं किस दिन जी उठूंगा। मेरा जिंदा होने का दिन कौन सा है? मेरा ईमान है बहुत से लोग इस कलाम को लेकर तैयारी करेंगे, यीशु मसीह के जी उठने की नहीं, अपने जी उठने की। वो जिंदा है अपने जिंदा होने की, ताकि उनके लिए यह ना कहा जाए कि मैं तेरे कामों को जानता हूं कि तू जिंदा कहलाता है और है मुर्दा, बल्कि यह हो कि मैं तेरे कामों को जानता हूं कि तेरे काम भी जिंदा हैं और तू भी जिंदा है।
यकीनन बहुत से लोग इस कलाम के वसीला से बरकत पाएंगे और तौबा करेंगे और तैयारी करेंगे अपने यौम रेजुरेक्शन की, अपना रेजुरेक्शन डे, अपने घराने का रेजुरेक्शन डे, अपनी फैमिली का। और बहुत से लोग जो इनके वसीला से बरकत पाएंगे। खुदावंद इस कलाम के वसीला से सबको बरकत दे। और मैं शुक्रगुजार हूं HPS टीवी का कि जिन्होंने ये मुझे मौका दिया और जिस तरह से ये बहुत मेहनत कर रहे हैं और भाग दौड़ कर रहे हैं और कोशिश में हैं। खुदावंद इनको बहुत ज़्यादा बरकत है। मैं चाहूँगा कि जिन लोगों ने कलाम सुना है या जिन तक ये कलाम पहुँचेगा, मेरी ये दुआ और मेरी नेक तमन्नाएं और ख्वाहिशात भी उन तक पहुँचें। इसलिए मैं चाहूँगा कि आप सबके लिए मैं दुआ करूँ। मेहरबान यस्सु, तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने ये मुमकिन किया कि खुदा तेरे कलाम को तेरे ही लोगों तक पहुँचाने के लिए खुदावंद तूने मुझे इस्तेमाल किया। तेरा शुक्र हो। और खुदावंद तूने अपने बच्चों को खुदावंद ये बड़ी खिदमत दी, इसके लिए खुदावंद तेरा शुक्र हो। मसीह खुदावंद के वसीला से अब मेरी तरफ से, मेरे खानदान की तरफ से, SPS इंग्लिश बाइबल एकेडमी की तरफ से आप सबको बहुत बहुत रेजुरेक्शन डे मुबारक हो। बहुत शुक्रिया।